बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मकतब टीवी के देखने और सुनने वालों को खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, मियाँ बीवी की लड़ाई ना हो ये मुमकिन नहीं। कभी ये लड़ाई रूटीन की होती है, छोटी मोटी बात पर, जिसका घरेलू जिंदगी पर खास असर नहीं पड़ता, क्योंकि छोटी मोटी चपकलश तो इज़्दवाजी जिंदगी का मामूल होती है। कभी किसी फरमाइश पर झगड़ा, तो कभी खर्च वगैरह में कमी बेशी पर झगड़ा, कभी बच्चों की वजह से लड़ाई। दोस्तों, छोटी मोटी लड़ाई झगड़े तो चलते रहते हैं, जो कि कभी कभार होते हैं और मियाँ बीवी की मोहब्बत पर असरअंदाज नहीं होते। मसाइल तो तब पैदा होते हैं जब ये झगड़े बढ़ जाते हैं और नौबत यहाँ तक आ जाती है कि मियाँ बीवी एक जगह रहना पसंद नहीं करते। बीवी को मैके भेज दिया जाता है, नाराजगी लंबी हो जाती है। तो दोस्तों, ऐसी नाराजगी को दूर करने के लिए आज हम एक बहुत ही लाजवाब वजीफा लाए हैं। ये वजीफा ना सिर्फ नाराजगी खत्म करने के लिए मुजर्रब है, बल्कि ये वजीफा एक दूसरे के दिल में मोहब्बत पैदा करने के लिए भी आजमूदा है। इस वजीफे का और इस वजीफे के क्या कमालात हैं, इस हवाले से हम आपको मुकम्मल तफसील बताएंगे। लेकिन प्यारे दोस्तों, आप जानते हैं कि आपने क्या करना है। इससे पहले कि आपको इस वजीफे के कमालात बताएं, आपने ये करना है कि हमारे चैनल मकतब टीवी को सब्सक्राइब करना है और घंटी का बटन भी दबाना है, ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिलती रहें। जज़ाकल्लाह। याद रहे कि इज़्दवाजी ताल्लुक की सबसे मजबूत बुनियाद जज्बाए मोहब्बत है। ये जज्बा मौजूद हो तो मियाँ बीवी गुलिस्तान हस्ती में इकट्ठे महवे खराम होते हैं और साथ ही साथ अपने मकसद आला यानी तरबियत औलाद पर अच्छे असरात भी मुरतब करते हैं। मोहब्बत मफकूद हो तो ताल्लुक ऐसे होगा जैसे दो अजनबी सफर के दौरान रेलगाड़ी में मिले हों। इसलिए शौहर के लिए जरूरी है कि बीवी के साथ खुश अखलाकी और प्यार और मोहब्बत से पेश आए। अहलो याल को खुश रखना भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजदीक दीनी खिदमत है। दोस्तों, ये बात माननी पड़ेगी कि आज हमारे मुआशरे में बीवियों के साथ हुस्न सलूक का पलड़ा बहुत हल्का हो गया है। शौहर अपनी हाकमियत के मुजाहरे के लिए तो हर वक्त आमादा नजर आते हैं, लेकिन हुस्न सलूक के मामले में तही दस्त हैं। ये मामला सही नहीं है, इस्लाह तलब है और ये इस्लाह खानदान के इदारे को मजबूत और खुशगवार बनाने का बायस बनेगी। इज़्दवाजी रिश्तों को उस्तवार करने और खान की जिंदगी में कौसे कज़ा का रंग भरने के लिए ये भी जरूरी है कि खामद अपनी बीवी के लिए मुनासिब और मौजू सामान तफरीह फराहम करे। दोनों मियाँ बीवी को चाहिए कि वो इस रिश्ते को मजबूत बनाने में अपना किरदार अदा करें। कहीं बीवी को चाहिए कि वो सुलह में पहल करे और कहीं खामद को चाहिए कि वो सुलह का रास्ता इख्तियार करे, इससे पहले कि ये नाराजगी संगीन हो जाए और दोनों को मजबूरन अपना अपना रास्ता अलहदा करना पड़े। याद रहे कि हकूक व फराइज की खींचा तानी की बजाय कुरान मियाँ बीवी को तकवा और एहसान की बुनियादों पर रिश्ता उस्तवार करने का हुक्म देता है। जैसा कि इरशाद बारी ताला है, अगर किसी औरत को लगे कि उसका शौहर उससे मुंह मोड़ रहा है या इज़्दवाजी जिंदगी को खतरे में डाल रहा है, तो बहुत अच्छा होगा कि दोनों सुलह का रास्ता इख्तियार करें। सुलह सरापाए खैर है। नफस तंग दिली की जानिब जल्द माइल हो जाते हैं, लेकिन अगर तुम एहसान और तकवा की रविश इख्तियार करोगे तो ये बहुत बेहतर होगा। तुम जो कुछ करते हो अल्लाह उससे बाखबर है। सूरतुल निसा। दोस्तों, कुरान पाक भी हमें यही दर्स देता है कि सुलह का रास्ता इख्तियार करना चाहिए, लेकिन इसके बावजूद अक्सर औकात मियाँ भी हनापरस्ती का मुजाहरा करता है और बीवी भी हठ थर्मी का शिकार हो जाती है, जिसकी वजह से नाराजगी तवालत इख्तियार कर लेती है। अगर आपके साथ ऐसा मामला है या फिर आपकी नज़र में कोई ऐसा मामला है, तो उनके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। और बड़े झगड़ों और बड़ी नाराजगी के अलावा भी मियाँ बीवी इस वजीफे को एक दूसरे के दिल में जगह बनाने के लिए और एक दूसरे के दिल में मोहब्बत पैदा करने के लिए कर सकते हैं। इसलिए इस मकसद के लिए इस वजीफे को जरूर आजमाएं। याद रहे कि किसी नाजायज मकसद के लिए इस वजीफे को हरगिज नहीं किया जाए, वरना नताइज खतरनाक हो सकते हैं। दोस्तों, चलते हैं आज के वजीफे की जानिब। याद रहे कि हमारा ये वजीफा अल्लाह ताला के दो प्यारे से सिफाती नामों का है। तो आइए पहले आपको ये बताते हैं कि अल्लाह ताला के ये दो सिफाती नाम कौन से हैं। ये दो नाम हैं या हनानो या हलीमो। दोस्तों, ये अल्लाह के
ایسے پیارے نام ہیں کہ ان کو جب انسان کسی کو راضی کرنے کی نیت سے پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس شخص کی محبت مطلوب کے دل میں ڈال دیتا ہے، نفرتیں ختم ہو جاتی ہیں، ناراضگیاں دور ہو جاتی ہیں۔ وظیفے کا طریقہ بہت ہی آسان ہے۔ یاد رہے کہ یہ وظیفہ آپ نے عشاء کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ آپ نے اپنے پاس 100 دانوں والی تسبیح لے لینی ہے اور اللہ تعالیٰ کے ان 2 ناموں یا حنانو یا حلیمو کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یاد رہے کہ دونوں ناموں کو آپ نے ایک ساتھ پڑھنا ہے، علیحدہ علیحدہ ان ناموں کو نہیں پڑھنا، یعنی یا حنانو یا حلیمو دونوں ملا کر ایک تصور کیا جائے گا۔ اولو آخر 3، 5 یا 7 مرتبہ درود پاک لازمی پڑھیں۔ یوں یہ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد جس شخص کے دل میں آپ کی نفرت پیدا ہو گئی ہو یا جو شخص آپ سے ناراض ہو چکا ہو، اس شخص کے دل میں محبت پیدا کرنے کی دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ سے آپس کی محبت اور صلح کی دعا کریں اور اس عمل کو 11 یا پھر 21 دن تک جاری رکھیں۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل سے بہت جلد صلح ہو جائے گی، آپ کی محبت مطلوب کے دل میں پیدا ہوگی، فاصلے دور ہو جائیں گے، قربتیں بڑھیں گی۔ بیوی اگر ناراض ہے تو خاوند اس عمل کو کرے اور اگر خاوند ناراض ہے تو بیوی اس عمل کو کرے۔ یاد رہے کہ یہ عمل خواتین ناغے کے دنوں میں بھی کر سکتی ہیں۔ ایک بات یاد رہے کہ یہ وظیفہ بلا ناغہ کرنا ہے، درمیان میں ناغہ نہیں کرنا۔ ناغے کی صورت میں وظیفہ دوبارہ شروع کرنا ہوگا۔ یہ عمل بہت ہی خاص و مجرب عمل ہے، جس نے بھی کیا ہے اس کا مسئلہ حل ہوا، اس لیے ضرورت کے تحت خود بھی اس عمل کو ضرور کریں اور اس عمل کو صدقہ جاریہ کی نیت سے زیادہ شیئر بھی کریں تاکہ وہ خواتین اور مرد حضرات جن کو اس وظیفے کی تلاش ہے یہ ویڈیو ان تک پہنچ سکے۔ دوستو، میاں بیوی دونوں کو چاہیے کہ وہ اپنے ازدواجی رشتے کو بچانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ کسی ایک سے غلطی ہو جائے تو دوسرے کو چاہیے کہ اس کی غلطی پر اس کو سمجھائے۔ آپس میں ناچاکی کو بڑھنے سے پہلے معاملے کو سلجھا لیا جائے تاکہ معاملہ پیچیدہ نہ ہو اور نوبت علیحدگی تک نہ جائے۔ یاد رہے کہ شیطان جتنا خوش میاں بیوی کی علیحدگی پر ہوتا ہے اتنا کسی اور گناہ پر خوش نہیں ہوتا، اس لیے شیطان کو خوش نہیں کرنا چاہیے اور آپس میں خوشی خوشی زندگی گزارنی چاہیے۔ یاد رہے کہ مردوں کو آقا دو جہاں سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیویوں کے ساتھ صلہ رحمی اور حسن سلوک کا درس دیا ہے، جیسا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کامل ایمان والا وہ شخص ہے جو اخلاق میں اچھا ہو، اور تم میں سے بہترین وہ لوگ ہیں جو اپنی عورتوں کے حق میں بہتر ہوں۔ باروایت صحیح ترمذی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لوگوں جان لو کہ تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہو، اور جان لو کہ تم میں سے سب سے بہتر اپنے گھر والوں سے حسن سلوک کرنے والا میں خود ہوں۔ ایک روایت میں اسی بات کو ایک منفی اسلوب سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واضح فرمایا۔ آج محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر والوں کے پاس 70 عورتوں نے چکر لگایا ہے، ہر عورت اپنے شوہر کی شکایت کر رہی تھی۔ میں تم سے کہہ دینا چاہتا ہوں کہ جن لوگوں کی شکایت آئی ہے وہ تم میں سے اچھے لوگ نہیں ہیں، یعنی جن شوہروں نے اپنی بیویوں سے ایسا سلوک روا رکھا ہوا ہے جس پر وہ شاکی ہیں اور جس سے ان کا قلبی اطمینان چاہتا رہا ہے، تو وہ لوگ اچھے لوگوں میں سے نہیں ہیں۔ اس اصول کی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعلیم دی۔ ظاہر بات ہے کہ شکایت صحیح ہے یا غلط، اس کا فیصلہ تو فریقین کے بیانات کے بعد ہی لگایا جا سکتا ہے۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تربیت کے لیے بطور سرزنش لوگوں کو متنبہ فرما دیا۔ اس لیے مردوں کو ایسے معاملات میں سمجھداری کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور معاملے کو بڑھانے کی بجائے معاملے کو سلجھانا چاہیے۔ یہی ہمارے مذہب کی تعلیمات ہیں۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، کامنٹ میں اپنی رائے دیں، فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا ایپس پر اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کریں۔ احباب، ہمارے ہاں خصوصی دعا کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے۔ اس دعا میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں۔ ہمیں آپ کے کامنٹ کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔